बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपसे अर्ज़ कर दिया था कि हर सूरत में अब सुहेल आफरीदी को नहीं छोड़ना, ये फैसला हो चुका है। हर तरफ से घेरा तंग किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन अपने काम में लगा है, दीगर इदारे अपने काम में लगे हुए हैं, अदालतें भी अपने काम में लगी हुई हैं। सबका मकसद एक है कि अभी सुहेल आफरीदी को गिराना है, इसको काबू करना है। ये बाज नहीं आ रहा, इसको बताया भी गया है, लेकिन ये पीछे नहीं हट रहा। अब जनाब एक खबर तो अदालत से है। रियासती इदारों पर गुमराह कुन इल्ज़ामात लगाने का केस, सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। अब ये सिर्फ अदालत तक नहीं है, इलेक्शन कमीशन भी बीच में आ गया है और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि अब आ जाओ जनाब 4 फरवरी को हमारे सामने भी। इलेक्शन कमीशन ने 4 फरवरी को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के खिलाफ मुबैना धमकियों और ज़ाब्ता अखलाक खिलाफवर्जी केस की समाअत का कह दिया है। और गुज़श्ता रोज़ पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को कार्रवाई से रोका था, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है। पेशावर हाई कोर्ट ने रोका, इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन कह रहा है नहीं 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 नहीं, हम तो कॉज लिस्ट लगाएंगे और उसमें सुहेल आफरीदी को बुलाएंगे। इसकी डिटेल में जाएंगे, मगर उससे पहले बसंत का मामला वो भी अजीबो गरीब हो गया है। अदालतें भी अब बसंत के मामले में आ गई हैं, पकड़ धकड़ भी शुरू हो गई है। तो फिर ऐसी बसंत क्या मनानी जहां समझ नहीं आ रही कि क्या होगा। खान का चर्चा है, उसको भी रोकना है, अदालतें भी बीच में हैं, पुलिस भी बीच में है, इतना खौफ है, 100 पर्चे तो दर्ज हो चुके हैं। तो बाद में आप कैसे रोकेंगे? लोग सवाल कर रहे हैं कि डोर अगर खुदा न खास्ता किसी पर फिरती है तो गुड्डी कहाँ से उड़ी थी, कहाँ से पतंग उड़ाई गई थी, कैसे पता चलेगा? फिर उस इलाके के लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा जहाँ पर यह हादसा हुआ है, और या जहाँ से ये डोर आ रही है उस तक पहुँचा जाएगा। किस इलाके के लोगों के खिलाफ क्या करेंगे, कितने ड्रोन्स उड़ रहे होंगे, क्या क्या किया जाएगा। और फिर ये हफ्तों तक, महीनों तक ये धागा कई दफ़ा फ़ज़ा में रहता है। कहीं कोई दरख्त से लग गया है, किसी और जगह से, किसी खंबे से, किसी और जगह पर, किसी छत पर बिखरा पड़ा है और फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे आता रहेगा। तो एक अजीब मसला बना हुआ है। तो क्या करना है फिर कि जब इतनी ही मुश्किल है, इतने पर्चे अभी से होने लग गए हैं, ये सारी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और तीसरी बात, अब अलीमा साहिबा ने ऐलान कर दिया है कि अगर बानी का इलाज किसी सरकारी अस्पताल में हुआ तो अब वो भी तशवीश का इजहार कर रही हैं। इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो रही है। और खान की बीमारी को लेकर इस वक्त हुकूमत, जेल इंतज़ामिया कटहरे में है। मैं आपको बता रहा हूँ, कटहरे में है, तज़ब्ज़ुब है, क्या करें, किस तरह से सेटिस्फाई करें, क्योंकि एतबार इनका कोई भी नहीं है और ख़ान को मामूली शख्सियत है नहीं। तो ज़रा भी कुछ ऊंच नीच हुई तो ये मामला बड़ा ख़राब हो जाएगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो जनाब पहली खबर की तफसील पर आते हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने रियासती इदारों पर गुमराह कुन इल्ज़ामात लगाने के केस में अदम पेशी पर सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया है। और इसमें मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि सुहेल आफरीदी खुद कह चुके हैं कि पहली ऑप्शन गवर्नर राज, दूसरी मेरी नाअहली और तीसरी मुझे मार डालना। ये चीज़ें हैं जिन पर गौर हो रहा है। जिन उसके मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी के खिलाफ रियासती इदारों पर गुमराह कुन इल्ज़ामात लगाने के केस की समाअत हुई। सीनियर सिविल जज अब्बास शाह ने सुहेल आफरीदी के खिलाफ केस पर समाअत की। अदालत ने अदम हाजिरी पर सुहेल आफरीदी के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अदालत ने सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने केस की समाअत 10 फरवरी तक मुलतवी की है। अब केस क्या है जी? सुहेल आफरीदी के खिलाफ पीका एक्ट के तहत NCCIA ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। अभी अब साफियों के गिर्द भी और घेरा तंग होने वाला है, मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूँ। और इसमें कोर्ट रिपोर्टर्स भी हों, दीगर भी हों, सबके इर्द गिर्द घेरा तंग होगा कि आप लोगों तक बात क्यों पहुँचा रहे हैं। अच्छा, अब आ जाइए बसंत के मामले पर कि वहाँ क्या हो रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने बसंत को महफूज बनाने के लिए इक़दामात की रिपोर्ट तलब कर ली है। एक तरफ ये चीज़ हो रही है कि जी किस तरह से आप महफूज बनाएंगे, क्या क्या आप इक़दामात ले रहे हैं। अदालत को तो पहले सेटिस्फाई कर दें कि कोई नुकसान नहीं होगा, कोई जानी नुकसान नहीं होगा, किसी का कोई ज़ख्मी नहीं होगा, क्या किया जाएगा। एक तरफ ये खबर है। अच्छा, दूसरी तरफ ये है कि बसंत में पतंगों पर तस्वीर छापने, गानों पर पाबंदी का मामला अदालत पहुंच गया। अब ये चीज़ें भी अदालत जा रही हैं, जबकि अज़मा बुखारी साहबा बार बार बता रही हैं कि जिन गानों पर पाबंदी लगाई है उनका बसंत से ताल्लुक़ नहीं है, वैसे ही फोश गाने थे। मगर नकदा कोका का अभी तक नहीं पता चल सका कि उसमें क्या फोश बात है या जुबानी बात है। दूसरी चीज़ ये भी है कि अब कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से नए गाने आ जाएंगे, नए गाने रिलीज़ कर दिए जाएंगे। अब जिन पर पाबंदी लगी है उनकी लिस्ट आ गई।
جبکہ اب جو نئے گانے آئیں گے ان کا پتہ ہی نہیں بول کیا ہوں گے، تو ان کو لگانا تو غیر قانونی ہو نہیں سکتا جب تک کہ حکومت نہیں بتایا ہوگا۔ وہ آ جائیں گے اگر بسنت پہ ہی، ایک نیا مسئلہ بن جائے گا کہ ابھی تک ان کی لسٹ تو ہم نے جاری نہیں کی۔ اب جی ضلع انتظامیہ کی جانب سے بسنت پر پتنگوں پر تصاویر چھاپنے اور گانوں پر پابندی کا معاملہ عدالت پہنچ گیا ہے۔ لاہور میں اگلے ماہ فروری کو منائی جانے والی 3 روزہ بسنت کے ثقافتی فیسٹیول کے موقع پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے مذہبی ہم آہنگی اور امن عامہ برقرار رکھنے کے لیے عائد پابندیوں کا معاملہ عدالت تک پہنچ گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے شیخ امتیاز نے بسنت میں پتنگوں پر تصاویر چھاپنے اور گانوں پر پابندی کے خلاف اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں کہا بسنت کے موقع پر کسی بھی لیڈر کی تصویر چھاپنے اور گانوں پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ یہ فیصلہ اس ثقافتی تہوار پر سیاسی بدنیتی پر مبنی ہے۔ عدالت ڈپٹی کمشنر لاہور کا تصاویر اور گانوں پر پابندی کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے۔ اب پنجاب حکومت نے 6 سے 8 فروری تک محفوظ بسنت کی مشروط اجازت دی ہوئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے پنجاب کائٹ فلائنگ ایکٹ 2025 کے تحت بسنت 2026 کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا، اور اب کہا جا رہا ہے کہ قانون شکنی برداشت نہیں کی جائے گی، اور جو پابندیاں ہیں اس کا بھی نوٹیفیکیشن پہلے ہی جاری کیا جا چکا ہے۔ اسی کے ساتھ یہ دیکھیے، بغیر اجازت کے اور وقت سے پہلے پتنگ اڑانے پر پرچے ہوں گے۔ رات کو بھی 100 پرچے ہوئے ہیں لوگوں پر، 100 پرچے رات کو ہی ہو گئے۔ ابھی آپ دیکھیے فروری کی 6 7 8 دور ہے اور ابھی سے 100 پرچے ہو رہے ہیں ایک رات میں۔ ایس ایس پی آپریشنز لاہور کامران فیصل نے یہ عوام کو خبردار کر دیا ہے، اسی لیے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی پھر کیا ضرورت ہے، جب اتنے مسائل ہے کہ ابھی سے 100 پرچے ہو رہے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جی اب 10 فروری کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم ہے مقامی عدالت کی طرف سے کہ ریاستی اداروں کے خلاف بیانات آپ نے دیے۔ یہ مقامی عدالت نے وزیر خیبر پختونخوا کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کی ہے اور 10 فروری کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 10 فروری کو کیا ہوتا ہے، کیونکہ 8 فروری کو تو پہیا جام شٹر ڈاؤن ہڑتال کی بھی کال دی ہوئی ہے، اس سے پہلے کیا یہ گرفتاری کی جاتی ہے۔ آخر میں جی علیمہ صاحبہ کی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے بھائی کی بیماری پر تشویش کا اظہار کر دیا ہے، اور علیمہ صاحبہ نے کہا ہے بانی کی صحت سے متعلق خبروں پر تشویش ہے۔ اگر بانی کا علاج کسی سرکاری ہسپتال میں ہوا تو یہ تشویشناک پہلو ہے۔ جی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان کا کہنا تھا کہ اہل خانہ کو صحت سے متعلق کسی بھی پیش رفت سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کی آخری ملاقات عظمیٰ خان سے ہوئی، جس کے بعد سے اب تک بانی کی کوئی اطلاع نہیں۔ اس سے قبل بھی ایک موقع پر بانی کو جیل سے باہر لے جانے کی خبر آئی تھی۔ ماضی میں ہم بہنوں نے پوچھا تھا تو بانی نے انکار کیا اور کہا فیک خبریں پھیلائی جاتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس معاملے پر، کیونکہ حکومت صحیح طرح سے نہیں سامنے آ رہی، نہیں بتا رہی، اور اس سے تشویش اور بڑھ رہی ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ حکومت کو اب ٹرمپ سے بھی تشویش ہے کہ اس کی ساری باتیں مانتے رہو، اس لیے نہیں کہ وہ ہم پر پابندیاں لگائے گا، کچھ یہ کرے گا وہ کرے گا۔ اس پر ذیشان بابر صحافیوں نے بڑا اچھا تبصرہ کیا ہے۔ اگر صدر ٹرمپ ہم سے ناراض ہو جائے تو ڈر یہ نہیں کہ ٹیرف کا ریٹ بڑھائے گا، اس بات کا بھی خوف نہیں کہ پابندیاں لگائے گا، بلکہ خطرہ اس بات کا ہے کہ کہیں یہ نہ کہہ دے کہ عمران خان کو رہا کرو۔ یہ سارا خوف ہے۔ ہماری پوری حکومت ہی اس خوف کے ارد گرد چل رہی ہے، اسی خوف کے ارد گرد پابندیاں لگا رہی ہے۔ اب علیمہ صاحبہ سے بھی یہی مسئلہ ہے کہ جی وہ اپنے بھائی کا پیچھا کرتی ہیں، یعنی ان کے لیے آواز اٹھاتی ہیں، جیل پہنچ جاتی ہیں۔ اب تو یہ ہوا ہے کہ خیبر ضلع خیبر میں وہ پہنچی ہیں، وہاں جس طرح سے جو متاثرین ہیں وہ آئے ہیں، اب وہاں پر بیٹھے ان کے لیے امداد کے بارے میں بات کر رہی ہیں، اور وہاں پہنچ کر جس طرح وہ وہاں ملی ہیں ایک خاتون سے، وہ بھی بڑا وائرل ہو رہا ہے۔ ایک بزرگ خاتون سے انہوں نے ملاقات کی ہے، اور کتنی اپنائیت لوگوں میں ہے اس خاندان کے لیے، عمران خان ان کے لیے، ان کی بہنوں کے لیے، وہ بھی چیزیں اب یہ نظر آتی ہیں۔ تو بہرحال علیمہ صاحب پہلے کہہ رہی ہیں کہ جی میرے بارے میں تو پہلے ہی حسن ایوب کو پہلے ہی پتہ ہے، اور عدالتیں حسن ایوب کے انڈر ہیں۔ وہ کہتا ہے جی 5 سال سزا دینی ہے علیمہ کو، چاہے نیب کے کیسز ہوں دیگر ہوں۔ تو حسن ایوب صحافی المعروف راوی صاحب، وہ کہتے ہیں جی راوی چین لکھ رہا ہے، تو انہوں نے پہلے ایمان وزاری صاحبہ کا بھی بتا دیا تھا کہ گرفتار ہونا ہی ہونا ہے انہوں نے۔ اب انہوں نے سہیلا افریدی کا بھی کہہ دیا ہے کہ ان کی باری بھی ہے، علیمہ صاحبہ کا بھی کہہ چکی ہیں۔ تو کہنی کہ یہ ہیں عدالتیں کہ یہاں تو اب اس طرح کے صحافی پہلے بتا دیتے ہیں کہ یہ فیصلہ آنا ہے، اور عدالتیں اس سے ادھر ادھر ہو ہی نہیں سکتی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔